अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड वेलकम टू एन अदर व्लॉग। मेरा नाम है ज़ैनब शाहिद और आज की रूटीन का आगाज़ करते हैं। आज हमने सुबह नाश्ता किया था नॉर्मल वाला और उसके बाद ना मैंने ये डिसाइड किया कि कुछ खाने के लिए बनाते हैं कुछ अलग सा, लेकिन मेरे हस्बैंड ने कहा कि आज आप बना लो मसाला राइस। वो क्यों, कल मैं अपनी अम्मी के घर से वापस आई थी तो मैं वहाँ से खाना लेके आई थी। मेरे अब्बू जी का है मैरिज हॉल और वहाँ से ना मैं अक्सर खाना पैक करवा के ले आती हूँ। वो आपको पता है शादियों वाला खाना जो है ना वो कभी कभार नसीब होता है, लेकिन हमारा चूँकि मैरिज हॉल है तो ये बड़ी एक ना हमें सहूलत है कि हम ना अक्सर ही खाना खा लेते हैं शादी का। तो जी वहाँ से मैं लेके आई थी अपने साथ सालन। बीफ का हमारे पास सालन मौजूद है और साथ में मैं बनाऊँगी मसाला राइस। ठीक है, ये सालन जो है ना वो शोरबे वाला नहीं है, ये जैसे भुना-भुना सा सालन होता है ना, ये वो वाला है। तो इसके साथ मैं बनाऊँगी मसाला राइस और साथ-साथ मैं आपके साथ ना एक छोटी-सी बात ना शेयर करूँगी, जो कि है मेरी अपनी सोच कह लें, मेरा अपना ख़्याल कह लें, मेरी ज़हनी इख्तिरा कह लें, ठीक है। तो ऐसा है कि मैं ना कल जब मैं सोने के लिए लेटी ना, तो मुझे ना अपने अब्बू की बड़ी याद आई, अपने अम्मी-अब्बू का ना ज़हन में मैं सोच रही थी और साथ-साथ मेरे ज़हन में ना एक ख़्याल आ रहा था। इसके साथ ना एक वाक़या अटैच है बेसिकली इस ख़्याल के साथ। वो ये है कि एक दफ़ा मेरे अब्बू जी बैठे हुए तो कोई बात चल रही थी, तो मेरे अब्बू ने ना मेरे जो बहनोई हैं ना उनको ये कहा कि आप तो हमारे साहिब हैं और हम आपके मर्ज़ी के ख़िलाफ़ या आपकी मंशा के ख़िलाफ़ ना हम कोई बात नहीं कर सकते। यानी कि उनको ये ज़ाहिर हो कि आपको हम नाराज़ नहीं कर सकते। उस वक़्त की बात की हुई तो उस वक़्त तो पता नहीं क्या मामला चल रहा था, तब तो मेरे ज़हन में ऐसा कुछ नहीं आया। लेकिन मैं ना रात लेटी-लेटी मैं सोच रही थी कि देखो, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है, मुझे सही से हदीस तो नहीं याद, लेकिन उसका जो मफ़हूम है वो कुछ इस तरह से था कि जिसने तुम्हें बेटी दी उसने तुम पे एहसान किया, ठीक है? और हमारा जो माशरा है ना, उसमें ये जाना जाता है कि जिससे तुमने बेटी ली ना, उस पे तुमने एहसान किया, ठीक है? ये दोनों अपोज़िट चीज़ें हैं। वो किस तरह से? आप सब लोगों को पता है हमारा माशरा जैसा है। मैं किसी और कम्युनिटी की बात तो नहीं कर रही, ना ही मैं किसी और कम्युनिटी की बात कर सकती हूँ, क्योंकि हम जहाँ रहते हैं हमें वहाँ का माहौल का पता होता है, वहाँ की चीज़ों का पता होता है। हमें नहीं पता है कि अमेरिका में क्या हालात हैं या यूएई में या कहीं भी लोग कैसे रह रहे हैं या उनकी क्या इक़दार वग़ैरह है, ठीक है? हमें अपने मुल्क का पता है, ठीक है? और मैं ये देख रही थी कि यहाँ पे लोग ये नहीं समझते कि किसी ने अपनी बेटी को किस तरह से पाला, कितने प्यार से रखा, कैसे भेजा, ठीक है? हम लोग बल्कि ये समझते हैं कि ये बेटी वाला है, इसको दबाओ, ठीक है? इसके ऊपर हावी होने की कोशिश करो। जबकि हमारा मज़हब ये कहता है, हमारा इस्लाम ये कहता है कि जिसने तुम्हें बेटी दी है ना, उसने तुम पे एहसान किया, ठीक है? और हमारे जो घरों का जो माहौल है ना, वो भी ऐसा है, ठीक है? जो भी अगर कोई मसला हो जाए ना, तो कहते हैं आप बेटी वाले हैं, आप खामोश हो जाएँ। आप बेटी वाले हैं, आपको ये बात ज़ेब नहीं देती। आप बेटी वाले हैं इसलिए आप ये नहीं कर सकते, ठीक है? लेकिन जबकि होना ये चाहिए कि मैं माँ-बाप की बात कर रही हूँ। होना ये चाहिए कि ये कहा जाना चाहिए कि उन्होंने तुम्हें बेटी दी है, लिहाज़ा उनका इतना एहतराम तुम पे फ़र्ज़ है। लेकिन हमारा माशरा बिल्कुल डिफरेंट है। जिन्होंने बेटियां दी होती हैं, पिसते भी वही हैं, बातें भी वही सुनते हैं और चलें इस पे और ज़्यादा क्या बात करनी। लेकिन मैं ये सोचती हूँ, मेरे दिल में ये ख़्याल आता है कि काश ऐसा हो
کہ جس نے بیٹی دی ہو نا اس کی بہت عزت ہو، لوگ اس کو یہ سمجھیں کہ اس کا بڑا احسان ہے اور اس کی قدر کریں جس نے آپ کو اپنی پلی پلائی بیٹی دے دی، اس کو پیدا کیا، اس کی پرورش کی، اس کو پڑھایا لکھایا، اور پھر ایسا نہیں کہ پڑھا لکھا کے ختم ہوگی بات، پھر اس کو پورا وہ سامان جہیز، ٹھیک ہے، وہ بھی دے کے رخصت کیا، اینڈ ایٹ دی اینڈ جو ہوتا ہے نا اس کا رزلٹ کچھ بھی نہیں نکلتا. لوگ اس کو ٹریٹ کرتے ہیں، جو بیٹیوں والے ہیں ان کو بہتر پتہ ہے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. اور میں یہ چاہتی ہوں کہ کاش ایسا ہو کہ دنیا ایسی ہو جائے کہ لوگ عزت کریں، جیسے اکڑتے ہیں نا لڑکوں والے کہ ہمارا تو بیٹا ہے، کاش وہ ڈرا کریں، اور کاش بیٹیوں والے اتنی ہمت میں آئیں کہ وہ اپنی بیٹی کے ساتھ جب ظلم ہوتا دیکھیں تو وہاں پہ اگلوں کو روکنے والے بنیں کہ آپ ایسا نہیں کر سکتے. کاش ایسا ہمارے معاشرے میں ایسی تبدیلی ہو. تو جی بہرحال آتے ہیں کھانے کی طرف واپس. کھانا چاولوں میں جو ہے نا وہ پانی ڈال دیا ہے. اس سے پہلے ہم نے ڈالا تھا نمک اور ڈالا تھا مسالہ، ٹھیک ہے. دوسری طرف ہمارا سالن تیار ہو رہا ہے. سالن کو بھی ہم نے تھوڑا سا گرم کیا اور اس میں ڈال دیا پانی. اب یہ جو ہے نا ثابت مسالہ میں نے پہلے ڈالا تھا، اور جو گرم مسالہ ہے نا وہ میں پانی کا جب یہ بوائل آ رہا ہے نا تب ڈال رہی ہوں. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس کی جو خوشبو ہوتی ہے نا وہ چاولوں میں مینٹین رہتی ہے. اگر آپ بنائی کے وقت ڈالیں گے نا گرم مسالہ جو کہ پاؤڈر والا ہوتا ہے تو اس کا ذائقہ کچھ اور ہوگا. جب آپ بنائی کرنے کے بعد اس کو پانی میں ڈالیں گے نا تو پھر اس کا ذائقہ کچھ اور ہوگا. پھر مجھے یوں لگتا ہے کہ پھر اس کا جو ہے نا ٹیسٹ وہ زیادہ اچھا تیار ہوتا ہے. تو یہ جی آلموسٹ ہمارے چاول ہو گئے ہیں تیار. اب ان کو ہم آنچ تھوڑی سی ہم ہلکی کر دیں گے اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ اس کا فائنل رزلٹ کیا آتا ہے. تو یہ ہو گئے ہمارے چاول تیار. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کا کلر کتنا زیادہ خوبصورت ہے اور ان کا جو ہے نا ٹیسٹ وہ بھی بہت اچھا ہے. اور یہ دیگوں والا جو سالن ہوتا ہے نا اس پہ مت جائیے گا کیوں یہ آئل ہے زیادہ ڈیفینیٹلی، لیکن یہ انہوں نے اپنے حساب سے ڈالا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ جی میں نا یہ آلموسٹ مغرب کی اذانوں کا ٹائم ہو گیا تھا اور میں نا باہر آئی تھی نماز پڑھنے کے لیے. تو میں نے دیکھا کہ نا یہ کٹی اپنے آپ کو نا صاف کر رہی ہے. اچھا ان کی ایک بڑی مزے کی بات ہے، یہ بیٹھے نا اپنے آپ کو صاف کرتے رہتے ہیں، اپنی زبان کے ساتھ کوشش کرتے ہیں کہ ہماری صفائی ستھرائی ہو. اور یہ اتنے پیارے لگتے ہیں دوپہر میں بیٹھ کے نا جب یہ اپنے آپ کو صاف کرتے ہیں، اور اتنے خوبصورت لگتے ہیں کہ کوئی حال نہیں ان کا. اچھا جی یہاں پہ جی ہم اپنے ویڈیو کا کرتے ہیں اہتمام ہوتا ہے کہ اہتمام ہوتا ہے جو بھی ہوتا ہے. اچھا جی جو بھی ہوتا ہے بھلے کے لیے ہوتا ہے. ہاں تو جی ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، شیئر کر دیجیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور اگر کسی کو میری کوئی بات بری لگی ہو تو اس کا اللہ حافظ، اور جس کو میری بات اچھی لگی ہو آپ لوگوں کا بھی اللہ ہی حافظ. تو جی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.